अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। पेश खिदमत है नावल मोहब्बत की हवस एपिसोड 12। अपने बाप को फ़ोन करो और एड्रेस पूछो। चलो, उसका कंधा थामते हुए दराब ने उसे हुक्म दिया। नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। उसने ना मैं सर हिलाया। नाज़रीन का यूं बताओ करना उसे पिघला रहा था। दराब ने थामा और उठाकर बेड पर बिठाया। नाज़रीन ने अपनी टांगों को बाजू से घेरा और सर को घुटनों में देकर रोने लगी। मैं बिल्कुल नहीं कॉल करूंगी, आप उन्हें मारना चाहते हो। उसकी एक ही बात थी। नाज़ो, मेरी बात सुनो तो सही एक बार। दराब ने निहायत नरमी से उसकी गाल थामी। नहीं, आप उन्हें मार दोगे। दराब ने उसे अपनी गोद में लिया। अच्छा, मैं वादा करता हूँ, अगर तुम्हारा बाप है, कसूर हुआ तो उसे छोड़ दूंगा, नहीं मारूंगा। दराब ने एक ही सांस में किया। नाज़लैन ने उसकी बात सुनकर चुप हुई। वट? वो हैरान हुई। यस, अगर मुझे मालूम हुआ कि वो बेकसूर है, मैं उसे नुकसान नहीं पहुंचाऊंगा। तराब ने इत्मीनान से कहा। सच्ची? नाज़लैन को यकीन न हुआ। हाँ, लेकिन वो बेकसूर नहीं है। दराब ने उसे समझाना चाहा। नहीं, वो हैं। आप फिर से पता लगवाओ। नाज़ो, उन्होंने ही बॉम्ब फिट करवाया था। दराब ने पहले से ऊंची आवाज़ में कहा। नहीं नहीं करवाया। अपने छोटे हाथ से उसका सीना पीटने लगी थी। अच्छा, वादा करता हूँ ना, कुछ नहीं करूँगा। मैं फिर से वादा करवाऊँगा, लेकिन तुम्हें एक वादा करना होगा। उसके दोनों हाथ अपने एक हाथ से पकड़े थे। वादा? नाज़िन शौक हुई कि अगर वो कसूरवार हुआ तो तुम मुझे उन्हें मारने से नहीं रोकोगी। नराब ने उसके दोनों हाथ थामे थामे थे और उसके तासुरात का जायज़ा लिया था। ओके, लेकिन ऐसा नहीं होगा। वो बहुत अच्छे इंसान है, सोच कर नाज़नैन ने कहा। ओके, प्रॉमिस? प्रॉमिस। नाज़नीन ने अपने लब दराब की गाल पर रखे थे। दराब मुस्कुराया था। उसने नाज़नीन की पट्टी हुई आंखों पर अपने लब रखे। उसके बाद नाज़नीन की नाक को छुआ और फिर दोनों गाल पर लब रखे। उसके बाद रुक गया। ये तो रह गया। नाज़नीन ने अपने माथे पर उंगली से इशारा किया। अच्छा, अभी तो बहुत सारी जगह रहती है। दराब का मतलब समझकर नाज़नीन ने शर्माकर अपना चेहरा छुपाया था। लो, कर लिया इधर भी किस। दराब ने उसके माथे पर लब रखे। मैं थक गई हूँ। नाज़नीन को अभी भी कमज़ोरी थी। अच्छा, इधर सो जाओ, मैं लंच के लिए उठा दूंगा। नाज़नीन दराब के रूम में थी। दराब ने उस पर ब्लैंकेट किया और ऑफिस के लिए निकला। तकरीबन 2 घंटे बाद हाशिर ने सिक्योरिटी प्लान के तहत दराब के रूम में जाने का फैसला किया। उसने दरवाज़ा खटखटाया तो आगे से कोई को अब ना मिला। उस पर दरवाज़ा खोल कर अंदर आया। जैसे ही वो रूम में गया तो नाज़नीन को सोते हुए पाया। वाह, ब्यूटी क्वीन इधर है, हाशिर ने उसे देखकर कहा। ज़रा नज़दीक जाकर देखते हैं। वो उसके पास जाकर बेड पर बैठ गया। वाह, उसकी आंख पर तो पट्टी है, ये अच्छा मौका है। उसने नाज़नीन की गाल पर अपना हाथ फेरा था। हवा से भरा हाथ अब उसने गर्दन पर रखा था। नाज़नीन अपनी नींद की वजह से थोड़ी ही हिली थी, जैसे उसे किसी की मौजूदगी का एहसास हुआ था। अचानक ही उसने उठकर हाशिर का हाथ पीछे किया था। कौन कौन है? नाज़नीन चिल्लाने लगी थी। हाशिर वहाँ से भाग चुका था। पता नहीं कौन था, ये मेरा ख्वाब तो नहीं था। डर की वजह से उसके माथे पर पसीना आने लगा था। तकरीबन 1 घंटे बाद दराब वापस आया था। नाज़ो, दराब ने उसे आवाज़ लगाई। सर सर सर, मुझे डर लग रहा है। नाज़नीन ने उसके गले लगी थी। क्यों? दराब ने उसकी बेचैनी देखी। सर, कोई इधर आया था, उसने मुझे टच किया। क्या? नाज़ो, इधर फुल सिक्योरिटी है, तुम्हारा वहम होगा। अच्छा, लेकिन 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 कुछ नहीं, मैं बहुत थक चुका हूँ। दराब ने उसे खुद से अलग किया और खुद बेड पर लेटकर उसे अपने साथ लगाया। तुम जाग रही हो? दराब ने उससे पूछा, जो हरकत कर रही थी। वो किसी और ख्याल में गुम थी। कोई बात नहीं, दवाई का असर होगा। ओके, नाज़नीन ने मुख्तसर कहा। दराब ने उसकी बेचैनी नोट की थी। उसकी गर्दन पर दराब की नज़र पड़ी, जिधर पसीने की बूंद वाज़ेह थी। यही देखकर उसने अपना चेहरा नाज़नीन की गर्दन पर छुपाया था। मैं सर, नाज़नीन ने सिसकी ली। प्लीज़ मुझे तंग मत करो, करने दो। दराब ने अब लब उसकी शहरक पर रखे थे। लेकिन नाज़नीन कुछ कहने वाली थी जब दराब के होंठों उसके लफ्ज़ों को बाहर आने से रोक दिया। नाज़नीन रात अपने रूम में गई। जैसे ही उसकी अगले दिन आंख खुली तो दराब उसके साथ था। सर, दर्द हो रहा है। नाज़नीन ने अपनी गर्दन पर हाथ रखा। उसे अफसोस हो रहा था कि वो देख नहीं पा रही। दराब उठा तो उसकी नज़र नाज़नीन की गर्दन पर झुकी, जिधर कल रात की जसारतों के निशान वाज़ेह थे। आप बहुत बुरे हैं सर। देखिए, दर्द हो रहा है। नाज़नीन ने रूहानी शक्ल बनाई। हाँ, देखो, थोड़ा सा प्यार किया, भर भी दर्द। आगे से शिकवा मिला। हो रहा है दर्द। अब क्या करूँ मैं? नाज़नीन तंग आ गई। दराब ने आगे बढ़कर उन निशानों पर अपने होंठ के जरिए मरहम लगाया। अब ठीक हो जाएगा। चलो, तुम्हें आज दोबारा हाथ देना है।
بات دینا ہے، دراف نے شرارتاً کہا۔ وہ شرمانے لگی لیکن دراف کے آگے اس کی کہاں چلنی تھی۔ واش روم سے آ کر دراف اس کے لیے اپنی پسند کا شارٹ ڈریس لایا تھا جو اس سے پہننے کو کہا اور خود اس کے پہننے میں مدد کی۔ اسے سخت ہدایت دینے کے بعد وہ آفس کے لیے نکل گیا۔ وہ گھر سے نکل گیا ہے، کچل دو اس کو۔ جی سر۔ اس کی بات پر ٹرک ڈرائیور سے سپیڈ تیز کی۔ دراف نے ٹرک کو فرنٹ مرر سے آتے دیکھا تو اس نے کار کی سپیڈ تیز کی۔ او، یہ گارڈ تو تیزی سے پاس آتا جا رہا ہے۔ میں روڈ پہ ہوں، ٹرک والا مجھے مارنے کے لیے تیزی سے آ رہا ہے۔ ہاشم تو جلدی سے اس جگہ پہنچ۔ اس نے ہاشم کو جگہ بتائی۔ دراف تو لیفٹ ٹرن لے کر پل کراس کر۔ وہ ٹرک پل کراس نہیں کرے گا، اس طرح بچنے کے چانس زیادہ ہوں گے۔ ہاشم نے اسے ترکیب بتائی۔ دراف نے فوراً اس کی نعت پر عمل کیا اور ٹرک نے اس کا پیچھا کیا۔ اگلے ہی لمحے ہاشم اپنے 30 بندوں کے ساتھ اس جگہ پہنچ چکا تھا۔ دراف نے دیکھا تو ٹرک پل کراس نہ کر پایا اور اس طرح وہ کامیاب ہو چکا تھا۔ اسے لمبے راستے کی وجہ سے دیر سے جگہ پہنچنا پڑا تھا۔ پہنچ کر اس نے ادھر ادھر دیکھا لیکن ٹرک نہیں تھا۔ وہ ٹرک کو پیچھے مڑ کر دیکھ رہا تھا جب اچانک ہی آگے سے دھکا دینے سے اس کی گاڑی سامنے سے الٹی تھی۔ اسے ٹرک سے دراف کی گاڑی کو دھکیلا تھا۔ کانچ کے ٹکڑوں سے دراف کا سر بری طرح کچل گیا تھا۔ ٹرک تھوڑا سا پیچھے کو ہو کر دوبارہ گاڑی کو الٹانا چاہتا تھا۔ یہ کرنے سے پہلے ہاشم وہاں پہنچا اور ڈرائیور کو شوٹ کیا تھا۔ گولی ڈرائیور کو لگی، وہ مر چکا تھا لیکن اس کا پاؤں ایکسلریٹر پر تھا جس کی وجہ سے ٹرک دراف کی کار سے دوبارہ ٹکرایا تھا، لیکن دراف اس بار ونڈو سے باہر چھلانگ لگا چکا تھا، جبکہ اس کے بعد ایک دھماکے سے 7 کار اور ٹرک کو لائٹ ہوئے تھے۔ ہاشم نے دراف کو دیکھ تو بھاگ کر اس کے گلے لگا تھا۔ تو ٹھیک ہے نا؟ ہاشم نے دراف کا سر دیکھا اور اس کا ایک ہاتھ بھی زخمی تھا۔ فوراً ہسپتال لے گیا۔ کیا وہ دوبارہ بچ گیا؟ ہمارا پلان دوبارہ ناکام ہو گیا۔ کیوں؟ اگلی بار اب میں خود جاؤں گا، راشد ملک چیخنے لگا تھا۔ لیکن انکل، نہیں، اب دراف میرا شکار ہے جسے میں بے دردی سے ماروں گا۔ راشد نے آریان کی بات کاٹی۔ نازلین صوفے پر بیٹھ کر پپی کے سر کو سہلا رہی تھی۔ اسے احساس ہوا کہ کوئی اس کے روم میں بیٹھ کر اسے دیکھ رہا ہے، کوئی ہے۔ حاشر اس کے بیڈ پر بیٹھا مزے سے نازلین کو گھور رہا تھا لیکن زبان سے کچھ نہ بولا۔ پپی اب بھونکنے لگا تھا کیونکہ اس نے حاشر کو دیکھا لیکن نازلین نے اسے چپ کروا دیا تھا۔ دراف نے ہاشم کو آرڈر کیا کہ پتہ لگوائے کہ اس سب کے پیچھے کون ہے۔ اس کے پاس ہتھیلی سے خون نکل رہا تھا۔ وہ گھر پہنچا اور حاشر کو آواز نکالنے لگا۔ حاشر جو نازلین کے روم میں تھا فوراً وہاں سے بھاگا تھا۔ جبکہ نازلین نے کسی کو بھاگتے ہوئے محسوس کیا تو خوف سے کانپنے لگی تھی۔ کوئی تو تھا ادھر۔ حاشر بھاگ کر دراف کے سامنے کھڑا ہوا۔ کہاں تھے تم؟ دراف نے اس سے پوچھا۔ سر، چھت پر کچھ سیکیورٹی کے کام سے گیا تھا۔ اچھا، اب یہ فوٹو لو اور اس شخص کا پتہ لگواؤ کہ یہ کس کے لیے کام کرتا ہے۔ دراف نے اسے ڈرائیور کی تصویر دی۔ دراف نازلین کے روم میں گیا اور اسے آواز لگائی۔ دراف کو آتا محسوس کر کے وہ خوش ہو گئی تھی۔ سر، آپ آ گئے؟ دراف اس کے پاس بیٹھ کر اسے حق کر چکا تھا، جو کہ اب رو رہی تھی۔ نازو، میں جب بھی گھر آتا ہوں تو تم رونے لگتی ہو، دراف نے شکایتی لہجے میں کہا۔ سر، کوئی تو ہے ادھر، نازلین دوبارہ اپنا ڈر بتانے لگی۔ نازو، دوبارہ شروع مت ہونا، دراف نے اسے روک دیا۔ نازلین کو اب اپنے ہاتھ پر کچھ گیلا محسوس ہوا۔ جب وہ ناک کے پاس لے گئی اسے اندازہ ہوا کہ وہ خون تھا۔ سر، آپ کو چوٹ لگی ہے؟ نازلین شاک تھی۔ ہاں، وہ ایکسیڈنٹ ہو گیا تھا۔ کیا لگی تو نہیں؟ نازلین پاگلوں کی طرح دراف کا چہرہ اپنے ہاتھ سے چھونے لگی، کبھی اس کے سینے کو ہاتھ سے محسوس کرتی تو کبھی اس کے بازو کو چیک کرتی۔ نہیں، کچھ نہیں ہوا، بس تھوڑی سی چوٹ لگی ہے۔ پلیز ٹریٹ کر لو، نازلین نے دراف سے بینڈیج باکس لانے کا کہا۔ اور دراف نے مرہم پٹی کی۔ ہو گئی؟ نازلین نے کچھ دیر بعد پوچھا۔ دراف نے اسے دوبارہ سے اپنی گود میں لیا تھا۔ پلیز سر، آپ میری بات سنیے۔ نازلین نے اس کی گال پر ہاتھ پھیر کر اس کی داڑھی کی چبھن کو محسوس کیا۔ جی بولیے۔ اس کا ہاتھ اپنے لبوں سے لگا کر دراف نے کہا۔ سر، جب میں روم میں اکیلی تھی تو کسی کے قدموں کی آواز سنی تھی اور اگلے ہی لمحے وہ بھاگ گیا، جو کوئی بھی تھا۔ اچھا، تو یہ سچ ہے؟ دراف نے کافی سوچا۔ جی سر، میں نے کوئی خواب نہیں دیکھا، یہ سچ ہی ہے۔ اچھا، میں پتہ لگاتا ہوں، اب پہلے مجھے کس کرو۔ دراف نے اس کے چہرے کو دیکھا۔ یہ سن کر ہی نازلین شرمانے لگی تھی جب دراف نے اپنے ہونٹوں کو اس کے ہونٹوں پر رکھ کر انہیں جوش سے سراب کیا تھا۔ جنوبی انداز سے وہ نازلین کی گردن پر جھکا تھا اور جگہ جگہ اپنے ہونٹوں کی مہر چھاپ رہا تھا۔
وہ اس سے پہلے کچھ اور کرتا جب فون بجا تھا۔ نازلین کو بیڈ پر لٹا کر اس نے کال سنی۔ ہاں ہاشم، کیا خبر ہے؟ راشد ملک مل گیا ہے۔ دوسری طرف سے خبر ملی، جیسے سن کر دراب کے چہرے پر چمک آئی تھی۔ اس نے نازلین کو دیکھا جو لال ہوئی تھی۔ اچھا؟ دراب نے نازلین کی موجودگی کی وجہ سے اتنا ہی کہا۔ ہاں، آج رات وہ پیرس جانے والا تھا جب ہمارے بندے اسے تلاش کر لیا اور ہمارے گھر لے آیا۔ اچھا، میں آتا ہوں۔ دراب نے فون رکھا اور نازلین کے ہونٹوں پر دوبارہ جھکا تھا۔ اس کا نچلا ہونٹ اپنے ہونٹ میں لیا تھا۔ نازلین کی سانس تیز ہو رہی تھی۔ کچھ وقت کے بعد وہ علیحدہ ہوا۔ اچھا نازو، میں آتا ہوں، کچھ کام ہے، تم اس روم سے باہر نہیں نکلو گی۔ دراب نے اس کے ہونٹوں کو سہلایا۔ نازلین نے تیز سانسوں سے کہا، پرومس؟ دراب نے اپنا چہرہ اس کی گردن میں چھپایا۔ پرومس۔ گہری سانس لیتی نازلین نے اس کے بالوں کو مٹھی سے جکڑا تھا، جس کے بعد دراب نے اسے چھوڑا اور روم سے باہر نکل کر ٹارچر روم چلا گیا۔ تو ناظرین، پھر ملتے ہیں ایک نئے ایپیسوڈ کے ساتھ، تب تک کے لیے اللہ حافظ۔ السلام علیکم، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ پیش خدمت ہے ناول محبت کی ہوس ایپیسوڈ 13۔ دراب اپنے مینشن کے ٹارچر روم میں داخل ہوا۔ ایک طرف دانیال اور ہاشم کھڑے تھے، جبکہ دوسری طرف نگاہ دوڑائی تو راشد ملک چیئر سے بندھا ہوا تھا۔ اس نے راشد کا پوچھا۔ ہاشم نے اشارہ کیا۔ دراب نے راشد کو خونی نظروں سے دیکھا تھا۔ اس کا بس نہیں چل رہا تھا کہ اس کے ٹکڑے ٹکڑے کر دیتا۔ ویلکم راشد ملک، اس کی طرف جھک کر دراب نے طنزیہ مسکراہٹ کے ساتھ اسے مخاطب کیا تھا۔ یو بلڈی! راشد ابھی آگے بولتا جب دراب نے زوردار تھپڑ اس کے منہ پر مارا تھا۔ آواز نیچے رکھو راشد، وہ گرجدار آواز سے بولا تھا۔ بتا یہ سب کیوں کیا؟ ہاشم نے دوسری گال پر تھپڑ مار کر اسے بھی لال کیا تھا۔ بول! دراب نے اس کے بال نوچے تھے۔ جلدی بتا! ہاشم نے پاس پڑا گرم کھولتے ہوئے پانی کا ٹینک اٹھا کر اس پر پھینکا تھا۔ نہیں بتاؤں گا! راشد چلایا تھا، اس کی جلد گویا جھلس گئی تھی۔ دراب نے اپنا کنٹرول کھویا تھا اور اس کو ڈنڈے سے مارنے لگا تھا، لیکن اس نے اپنی زبان سے کچھ نہ بولا۔ بول! دراب نے مکہ اس کے ناک میں مارا اور دوبارہ گرجدار آواز میں کہا، نہیں بتاؤں گا! وہ بے ہوش ہو چکا تھا۔ چھوڑو اسے، کل دیکھیں گے۔ دراب میں سکت گویا ختم ہو گئی تھی۔ اس نے اپنے صاف کیے اور نازلین سے ملنے چلا گیا۔ وہ سکون سے اپنے بیڈ پر مزے کی نیند لے رہی تھی۔ مجھے معاف کر دو، لیکن راشد ملک بہت ہی برا انسان ہے، دراب نے نازلین کو دیکھ کر دل میں سوچا تھا اور پھر اس کے سرہانے آ کر اسے اپنے ساتھ لگایا تھا۔ سر! نازلین کی دھیمی آواز آئی تھی۔ شش! تم تھکی ہوئی ہو، سو جاؤ۔ وہ دونوں ایسے ہی ایک دوسرے کی پناہوں میں سو چکے تھے۔ کھا لو نا۔ اگلے دن دراب نے راشد ملک کو دوبارہ ٹارچر کیا، لیکن اس نے کچھ نہ بتایا۔ اس کے بعد وہ نازلین کے پاس آیا تھا، جسے کسی بات کا نہیں پتہ تھا۔ مجھے ایسا کیوں لگ رہا ہے جیسے کچھ غلط ہے؟ نازلین نے کہا۔ نہ نازو، سب ٹھیک ہے۔ دراب نے اس کے گال پر لب رکھے۔ میرے دل میں درد سا ہو رہا ہے۔ نازلین نے دل کی جانب ہاتھ رکھا تھا، جبکہ دوسری طرف راشد درد سے تڑپ رہا تھا۔ ایک تو کہ کچھ نہیں ہوا۔ دراب نے اسے نارمل کرنا چاہا۔ آئی نو، جب تک آپ ساتھ ہو کچھ غلط نہیں ہو سکتا۔ میں کچھ غلط نہیں کروں گا۔ دراب کو راشد ملک کا پکا پتہ تھا کہ وہ قصوروار ہے، ایک مجرم ہے۔ نازو پلیز مجھے کبھی مت چھوڑنا، کبھی بھی نہیں، نہیں تو میں سب کچھ تہس نہس کر دوں گا۔ دراب نے جنونی انداز سے نازلین کو خود میں بھیجا تھا۔ اچھا، میں کہیں نہیں جا رہی۔ نازلین مچلنے لگی تھی۔ کیا تم میرے لیے کچھ فیل کرتی ہو؟ دراب نے اس کا چہرہ تھاما۔ فیل؟ نازلین کو ان سب باتوں کی کیا سمجھ؟ کچھ نہیں۔ وہ مایوس ہوا تھا۔ اوکے دیکھ، ہم تجھے ٹارچر نہیں کرنا چاہتے، چل بتا دے۔ ہاشم نے ایک اور دفعہ مغز ماری کی۔ لیو می۔ دو رسیوں کی مدد سے اسے الٹا لٹکایا ہوا تھا۔ اس کو ایسے ہی چھوڑ دو۔ دانیال کو ہاشم نے تنبیہ کی۔ وہ کچھ تلاش کر رہی تھی جب چیئر سے ٹکرا کر گری تھی۔ اس کا سر فرش سے لگا تھا، سوجن کی وجہ سے اسے درد ہو رہا تھا۔ اب دراب سر ڈانٹیں گے، مجھے اسے چھپانا ہوگا ان سے۔ نازلین یہی سوچ کر بیڈ پر دیوار کا سہارا لیتی ہوئی گئی اور تکیے سے سر چھپا دیا۔ نازلین دیکھو، میں تمہارے لیے پیزا لایا ہوں۔ دراب روم میں آیا تو نازو کو سونے کی حالت میں پایا، جو کہ سونے کا ڈرامہ کر رہی تھی۔ ارے سو گئی؟ آگے بڑھ کر دراب نے اس کا جائزہ لیا۔ نازلین نے اپنا سر اور چہرہ مزید تکیے کے اندر چھپایا۔ کیا مت
सच में सो रही हो? तराब ने नोट किया। यस सर, नहायत मासूमियत से जवाब दिया गया। जिसकी मासूमियत पर दराब भी मुस्कुराया था, लेकिन फिर उसे खदशा हुआ कि ज़रूर नाज़नीन कुछ पका रही है। उसने ब्लैंकेट उस पर से हटाया था। सर में कुछ नहीं किया। नाज़नीन ने कहा। क्या नहीं किया? उसे अपनी गोद में लिया था, जो अपना चेहरा तकिए से छुपा रही थी। कैसे हुआ? तराब ने तकिए को दूर किया तो उसका जख्म देखा। वो मैं गिर गई थी। धीमी सी आवाज़ सुनाई दी थी। अच्छा, मैं नहीं डांटूंगा। दराब को समझ लग गई थी कि वो उस वजह से ये सब कर रही। उसने सोजिश पे क्रीम लगाई थी। मुझसे कुछ भी मत छुपाया करो। पिज़्ज़े का बाइट उसे खिलाने लगा। अगली सुबह वो दोनों एक दूसरे की बाहों में सो रहे थे। जब नाज़नीन उठी तो उसने दराब का बाजू खुद पर महसूस किया। अपने हाथ से उसने दराब की मौजूदगी को ट्रेस किया था। ऐसे पकड़ कर रखा है जैसे मैं भाग जाऊंगी। नाज़नीन ने उसे ज़रा सा हिलाया। सोने दो ना, मुझे थकावट है, दराब ने रूहानी लहजे में कहा। नाज़नीन ने अपना हाथ उसके सीने में रखा। तब उसे पता चला था कि उसने शर्ट नहीं पहनी हुई। उसके सीने पर हल्के हल्के बाल नाज़नीन को चुभे थे। उसके सख्त भारी मसल्स को हाथ से महसूस किया था। उसकी बॉडी एयर्स को अपने हाथ से महसूस करने लगी। नाज़नीन मत करो याद से, नहीं तो मेरे अंदर का जानवर जाग उठेगा। दराब की आवाज़ से ने हाथ फौरन पीछे किया था, जैसे लग रहा था कि वो सो चुका है, लेकिन वो तो जाग रहा था। हम्म आप तो पहले ही जानवर हो। उसने कभी की आवाज़ निकाली। अच्छा जी, तो अब देखना ये जानवर करता क्या है। शरारती अंदाज अपनाए दराब अब उसके ऊपर आ चुका था। मेरे मसल्स को तो तुम देख महसूस कर चुकी हो। अब ज़रा मुझे भी अपने मसल्स का दीदार करने दो। एक ही लम्हे में दराब ने उसकी कुर्ती पीठ से ऊपर कमर तक सरकाई थी, जिसके साथ ही नाज़नीन की सांसों से उसकी कमर ऊंचे ऊपर नीचे होने लगी थी। दराब ने फौरन ही अपने लब उसके पेट पर रखे थे। नाज़नीन ने उसे सख्ती से पकड़ा था और कराहने लगी थी। दराब की जुनूनी कैफियत से अपना चेहरा उसके नाजुक वजूद में छुपाया था। उसने नाज़नीन की कुर्ती और ऊपर सिरकाई थी। नाज़ो, तुम्हारे मसल्स तो मुझसे ज़्यादा हैवी हैं। नाज़नीन की परवाह किए बगैर उसने दिल के मकाम पर अपने होंठ रखकर दबाए थे। नाज़नीन की सिसकी में इजाफा हुआ था। सर, कुछ पूछूं? नाज़नीन की आवाज़ किसी खाई से आई। इतना अच्छा सीन चल रहा है, क्यों ख़राब करना चाहती हो? उसने फ़ौरन ही उसकी गर्दन पर लब रखे थे। प्लीज़, नाज़नीन ने बामुश्किल कहा और अपना चेहरा उसके सीने में छुपाया। बोलो। दराब ने अपनी एक बाजू उसकी गिट्ट फैलाई और उसका वजूद सहलाने लगा। मैं देखना चाहती हूँ, प्लीज़ बताएं ना। कब देखूंगी? मैं तुम्हें डॉक्टर के पास ले जाऊंगा कल, दराब ने उसे कहा। क्या मैं फिर से देखने लगूंगी? सच सच बताइए। हाँ, लेकिन वक्त लगेगा। ओके, नाज़नीन ने मुख्तसर कहा। अच्छा, तुम सबसे पहले किसे देखना चाहोगी? दराब ने कुछ देर बाद सोच पर सवाल किया। पापा को। ये सब सुनकर राशिद मलिक का चेहरा दराब के सामने नाचने लगा था और वह बेड से उठा था। उसकी रगें उभर चुकी थीं। सर, नाज़नीन अपने हाथ फेरकर बेड पर उसे तलाश करने लगी थी, लेकिन वो वहाँ से जा चुका था। वो सीधा टॉर्चर रूम गया था और राशिद मलिक को देखा था, जिसकी हालत गैर थी। उसे बुरा लगा था क्योंकि वो नाज़नीन का बाप था। खाना खिलाओ। दराब की इस बात पर राशिद ने उसे देखा। दराब ने उसे खाना दिया। उसे उसकी खुशी से खाना खाया था, क्योंकि भूख से उसका बुरा हाल हो चुका था। देखो, मुझे बस इतना बता दो कि क्यों, क्या तुमने ये सब? उम्मीद से उसने कहा। राशिद कुछ देर खामोश रहा, बदला लेने के लिए। उसके बाद धड़ल्ले से बोला, बदला? दराब शौक हुआ। हाँ, तुमसे। राशिद ने उसे घूरा। व्हाट? दराब को एक और झटका लगा था। तो तुम अपने आप को माफिया बॉस मानते हो ना? ब्लडी, जाके खुद पता लगा लो, राशिद ने कहा लगाया। दराब का पारा हाई हुआ था। 2 दिन में पता लगा लूंगा। मुझे कैसे भी करके घर के अंदर पहुंचना है। आर्यन दराब के मेंशन के बाहर खड़ा था। मेरे पास एक आइडिया है। बिजली की बंदिश करवा दो, जिसकी वजह से तुम इलेक्ट्रीशियन बनकर चले जाओ। ओके। एक इंसान की मदद से आर्यन ने मेंशन की बिजली कट की। दूसरी तरफ लाइट जाने पर दराब हैरान था। मैं देखता हूँ, दानियाल ने उससे कहा, और दराब मीटिंग में चला गया। उसने नकली दाढ़ी और मूंछें लगा ली थी। इलेक्ट्रीशियन को कॉल करो, दानियाल ने दूसरी तरफ गार्ड से कहा। जैसे ही इलेक्ट्रीशियन आया तो आर्यन ने फौरन उस पर हमला किया था और खुद उसकी जगह मेंशन के अंदर कदम रखा। दानियाल ने उसे रोका था। उसकी तफ्तीश की और फिर लाइट ठीक करने का बोला। वो घर के पिछले हिस्से में गया और ऐसा जाहिर करवाया जैसे